बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम इल्लल्लज़ीना सबरू व अमिलुस्सॉलिहात उलाइका लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कि अल्लाह ताला का करोड़ एहसान अज़ीम कि उसने अपने इस बाबरकत महीने में कि जिसकी हर हर घड़ी में हर साथ में वो अपने नेकोकारों पर हज़ारों लाखों करोड़ों नेमतें बरकतें अज़मतें नाजिल फरमाता है, उसने हमें अपना कुरान पाक पढ़ने की और फिर उसको समझने की तौफीक अता फरमाई। रब्बे करीम फरमाते हैं कि जब वो किसी से भलाई का इरादा करता है तो उसको अपने दीन की समझबूझ अता फरमा देता है। अब दीन की समझबूझ अता फरमाने का मकसद सिर्फ ये नहीं कि रब ने किसी को मदरसे के अंदर अगर बिठा दिया या अगर कोई मौलवी बन गया या अगर किसी ने कोई दीन की चंद बातें कर ली तो रब ने उसको दीन की समझबूझ अता फरमा दी। दीन की समझबूझ अता फरमाना ये भी है कि आप काम काज करते उस पर उसके हबीब पर दरूद पाक पढ़ रहे हैं। दीन की समझबूझ ये भी है कि आप नमाज पढ़ते हुए आपका ध्यान कहीं और भटक नहीं रहा। दीन की समझबूझ ये भी है कि अगर नमाज का वक्त चला जाए आपके दिल के अंदर उसका खौफ उसकी मोहब्बत अगर जिंदा है तो ये दीन की समझ है, तो रब ने आपको कबूल व मंजूर फरमा लिया है। तो रब जिसके साथ भलाई का इरादा चाहता है उसे अपने दीन की समझबूझ अता फरमा देता है। नाजरीन कराम, जिस आयत मुबारका को मैंने पढ़ा उसका तर्जुमा के मफहूम मगर जिन्होंने सब्र किया और अच्छे काम किए तो उनके लिए बख्शिश और बड़ा सवाब है। तो जिन्होंने सब्र किया, अब रब सब्र करने वालों को कितना पसंद फरमाते हैं कि मोमिन की शान में से एक शान ये है कि वो सब्र करे, कि जब उसको कोई नेमत मिले तो वो उसका शुक्र अदा करे, और अगर उसको कोई उसकी राहत कोई नेमत अगर उससे छिन जाए तो वो उस पर सब्र करे और अल्लाह ताला की अतात और फरमाबरदारी में मसरूफ रहे। तो ये मोमिन की शान है कि रब उसको उसका अजर अता फरमा देता है। रब हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बरोज़े क़यामत जितने भी वो लोग हैं कि जिन्होंने सब्र किया, क़यामत के दिन जब मुसीबत ज़दा लोगों को सवाब दिया जाएगा तो जितने भी दुनिया में आफियत के साथ रहने वाले लोग थे वो तमन्ना करेंगे कि काश उनके जिस्मों को कैंचियों के साथ काट दिया जाता, कि जितना रब ने आज मुसीबत ज़दाओं को सब्र का अजर अता फरमाया रब इतना हमें भी अता फरमाता। तो नाजरीन कराम, अगर हम सब्र को देखें बेतहाशा बेशुमार अहादीस मुबारका मिलती हैं कि रब्बे करीम सब्र के ऊपर कि अगर किसी को एक कांटा भी चुभता है, हदीस मुबारक ये कहती है कि रब्बे करीम उसके कांटे चुभने की मुसीबत में भी उसको अजर सवाब अता फरमा देता है। तो नाजरीन कराम, अगर सब्र का एक वाकया हम ले लें, मोस्टली ऐसा होता है कि लोग कहते हैं कि अल्लाह ने क्या हमें ही चुन लिया, मुसीबतें हम पे आती हैं, कभी हमारे घर की मुसीबत आ गई, कभी हमारे रिस्क की तंगी आ गई, कभी हमें औलाद की तंगी आ गई। तो हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के अगर हम वाकये को देखें, कुरान पाक ये कहता है कि हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को इब्तदा में रब ने इंतहाई आसूदा हाली अता फरमाई कि 3000 ऊंट, 3000 घोड़े, 1000 बकरियां और 500 हशमो खुदाम और फलों के बागात। यहाँ तक नहीं, हजरत अय्यूब को रब्बे करीम ने नेक औलाद होना बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत होती है, नेक औलाद, साले औलाद और एक नेक बीवी भी अता फरमाई, और इंतहाई जो खूबसूरत भी थी। फिर जब शैतान ने कहा रब्बे करीम से, मेरे मौला ए रब्बे करीम कि तूने अय्यूब को बागात, जानवर, मवेशी, माल, हर चीज अता फरमाई, तूने उसको औलाद का सुख भी दिया, तूने उसको रिस्क की फरावानी का सुख भी दिया, तो ए मेरे मौला मुझे बता कि वो कैसे तेरी फरमा बरदारी ना करे। मजा तो तब है कि अगर तू उससे कुछ छीन ले या तू उसका एक इम्तिहान ले। तो जब शैतान ने ऐसे कहा तो रब्बे करीम ने जब हजरत अय्यूब का इम्तिहान लिया तो मशीयत इलाही से हजरत अय्यूब की आजमाइश का दौर शुरू हुआ कि आपके माल मवेशी खत्म हो गए, आपके बागात जल गए, आपकी औलाद जो है वो मकान के हादसे में सारी की सारी खत्म हो गई। आपका ये दौर जो फिर उसके बाद इतना ही नहीं बल्कि हजरत अय्यूब के जो जिस्म पे बीमारी का दौर शुरू हुआ
کہ آپ کے جسم میں کیڑے پڑ گئے، بدبو اتنی آتی تھی کہ آپ کے جتنے بھی رشتہ دار تھے انہوں نے ایک کپڑے کے اندر ایک جس طرح سے ایک گٹھڑی سی باندھی جاتی ہے، حضرت ایوب کو ایسے باندھ کر اور اپنے شہر سے دور پھینک آئے کہ اس کی بدبو سے بھی ہمارے علاقے میں بدبو آتی ہے، اس کے جسم کی جو وہ بدبو تھی، جو وہ زخم تھے۔ آپ کی بیوی جو ایک نیک صالح عورت تھی، آپ کے ساتھ آپ کی خدمت میں اس نے خود کو وقف کر دیا۔ جب حضرت ایوب کی اس بیماری کا دور شروع ہوا تو ناظرین کرام 18 سال، کہنے کو ایک چھوٹی سی بات، 18 سال حضرت ایوب نے اسی بیماری میں گزار دیے۔ رب کریم نے قرآن پاک کے اندر آتا ہے اس واقعے کی تفصیل کے اندر کہ حضرت ایوب کے جسم سے جب کیڑا نیچے گرتا تھا تو آپ اٹھا کر واپس اپنے جسم پہ رکھ دیتے تھے اور رب کریم کا شکر ادا کرتے تھے کہ اے میرے مولا، تو نے اس بیماری میں، یہاں تک کہ آپ کی آنکھوں میں بھی کیڑے پڑ گئے، آپ نے فرمایا کہ مولا میرے دل کو سلامت رکھنا، میری زبان کو سلامت رکھنا، کہ جہاں سے میں تیرا ذکر کرتا رہوں گا اور میں تیری بڑائی کو، تیری بھلائی کو، تیری کبریائی کو بیان کرتا رہوں گا۔ تو پھر اس کے بعد ناظرین کرام حضرت ایوب کا ذکر قرآن پاک میں اس طرح ملتا ہے، وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، کہ اے پروردگار میں تکلیف میں مبتلا ہوں۔ آپ نے واویلا نہیں مچایا، آپ نے یہ نہیں کہا کہ مولا تو نے میرے سے مال لے لیے، مویشی لے لیے، میری اولاد لے لی، میرے باغات لے لیے، مجھے لوگوں نے یہاں سے باہر پھینک دیا، اے میرے مولا تو مجھے اس پہ شفا عطا فرما۔ انہوں نے کیا فرمایا؟ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، کہ اے میرے پروردگار تو رحم کرنے والا ہے۔ جب انہوں نے رحم کی اپیل اپنے پروردگار سے کی، جب انہوں نے رحم کے لیے دعا مانگی تو رب کریم نے فرمایا انا وجدناہ صابرا نعم العبد انہ اواب، کہ ہم نے اسے صبر کرنے والا پایا اور یہ کتنا ہی اچھا بندہ تھا، وہ ہماری طرف رجوع کرنے والا تھا۔ پھر رب کریم نے جب یہ دیکھا کہ آپ کی فرما برداری کا یہ عالم ہے تو رب کریم نے فرمایا ارقد برجلک ھذا مغتسل بارد وشراب، کہ اے ایوب اپنے پاؤں کی ایڑی کو رگڑ، پھر جو اس سے پانی نکلے گا اس سے غسل بھی کر اور اس کو تو پی بھی، تیرا رب تجھے شفا عطا فرمائے گا۔ آپ کی فرما برداری کے یہ عالم کے 18 سال کے بعد جب رب کریم نے آپ کو شفا یابی عطا فرمائی تو آپ کی زوجہ، آپ کی بیوی رحیمہ جس کا نام تھا، کہ جب وہ کہیں گئی ہوئی تھی، جب واپس آئی تو آ کر کہتی ہے کہ اے شخص، یہاں پر میرا ایک خاوند موجود تھا جو انتہائی لاچار اور بیماری میں مبتلا تھا، تم نے کہیں دیکھا ہے؟ تو حضرت ایوب مسکرائے اور فرمایا کہ تیرے رب نے مجھ پر کرم عطا فرما دیا۔ اور پھر وہی قرآن حضرت ایوب کے بارے میں فرماتا ہے وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنَّا وَذِكْرَىٰ لِأُولِي الْأَلْبَابِ، کہ ہم نے ان کا خاندان واپس بخش دیا اور اتنا ہی مزید عطا کیا، اور یہ ہماری رحمت ہے اور عقل مندوں کے لیے نصیحت ہے۔ اور قابل عزت قابل احترام ناظرین کرام کہ رب کریم نے جتنا ان سے لیا، اس مال، مویشی، اولاد، اچھی اولاد عطا فرما دی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم رب کے کہنے پر، رب کی دی ہوئی مشکلات پر جب ہم صبر کرتے ہیں تو رب کریم ہمیں اس کے بڑے اجر عطا فرماتا ہے۔ حضرت ابو ایوب کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ کے جسم سے جو کیڑا گرا، رب نے اس کو ریشم کا کیڑا بنا دیا، کہ جو آج کل آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ کتنا کارآمد ایک کیڑا ہے۔ تو قرآن پاک کی آیت یہ کہتی ہے کہ جنہوں نے ایمان والوں نے، جنہوں نے صبر کیا تو رب کریم ان کو پھر اجر عطا فرماتا ہے ان کی نیکیوں کا۔ تو قابل احترام ناظرین کرام، تو مومن کی شان یہ ہے کہ جب اس کو کوئی مصیبت پہنچے تو وہ اس پر صبر کرے، اور جب اس کو کوئی راحت ملے تو وہ اس پر شکر ادا کرے اپنے رب کریم کا۔ اور صبر ایک ایسی چیز ہے کہ حضور پاک نے فرمایا کہ صبر اسی کو آئے گا کہ جو صبر کرنا چاہے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو صبر کرنا چاہے گا اللہ اسے صبر کی توفیق عطا فرما دے گا، اور صبر سے بہتر اور وسعت والی عطا کسی پر بھی نہیں کی گئی۔ ناظرین کرام، صبر مومن کی شان یہ ہے کہ جب اسے مال کی طرف سے، حدیث مبارکہ یہ کہتی ہے مال کی طرف سے یا جان کی طرف سے اگر اس کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے اور پھر وہ اس کو پوشیدہ رکھتا ہے، لوگوں پر ظاہر نہیں کرتا، تو اللہ پر حق ہے کہ اللہ اس کی مغفرت فرما دے۔